यूरोपियन यूनियन के प्रेसिडेंट ने खत लिखा पाकिस्तान को कि आप रूस के खिलाफ स्टेटमेंट दें। क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था? क्या जरूरत है जब हम पिसे हुए हैं हमारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में इस किस्म का तकरीर देना? सही है, आई डोंट ब्लेम पीपल, इसलिए कि आप देख रहे हैं हमारे साथ क्या हो रहा है। ये वर्ल्ड बैंक का जो IMF की मीटिंग चल रही है इस्लामाबाद में, ये खुश नहीं है। हमें पैसे नहीं मिलेंगे ट्रांच शायद, और अगर ट्रांच नहीं मिले समीना, अगर हम उसके प्रोग्राम से बाहर निकल जाएं इसलिए कि ट्रांच नहीं मिल रहा है और हम वापस नहीं दे सकते एक जो है, तो सऊदी जो असिस्टेंस है, ये जो मिस्टर सलमान जो हैं, जो हमें $3 बिलियन का असिस्टेंस दिया था, वो इसलिए दिया था, इस शर्त पे दिया था कि हमारा वर्ल्ड बैंक और IMF के साथ मिलाप ठीक हो। तो अगर वो खराब हो जाएगा तो वो $3 बिलियन जो उसने दिया है उसको भी वापस करना पड़े। मैंने आज तक किसी नेशनल स्टेचर के लीडर को फॉरेन पॉलिसी और उसके हवाले से डिप्लोमेसी की गुफ्तगू इस तरह जलसाए आम में करते नहीं सुना। जो इमरान खान ने स्टेटमेंट दिया है, इसकी मिसाल भी तारीख में नहीं मिलती। इस तरह से यूरोपियन यूनियन को खुलकर, इस तरह से अमेरिका बहादुर को ये कहकर कि आप जरा ड्रोन हमला करो, मैं पाकिस्तान की एयरफोर्स को हुक्म देता हूं कि तुम कुछ करो तो तुम्हारे ड्रोन मार गिराएं, तुम लोग अब कुछ नहीं हो, अब हम तुमसे डिक्टेशन नहीं लेंगे। और इस तरह जब भी कोई लीडर अगर वेस्ट के सामने डटा है तो उसका अंजाम नाज़रीन कराम, लेटेस्ट तारीख आप उठा के देख लें, तारीख के तालिब इल्म जानते होंगे कि क्या अंजाम होता। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका इंडियन प्राउड ऑफिशियल में। दोस्तों, हाल ही में इमरान खान ने पाकिस्तान में एक रैली को संबोधित करते हुए ये बयान जारी किया है कि उन्होंने यूरोपियन यूनियन को रशिया के खिलाफ वोट से मना कर दिया है। दरअसल यूरोपियन यूनियन ने पाकिस्तान पर प्रेशर बनाया था कि वो UN में रशिया के खिलाफ वोटिंग करे, लेकिन पाकिस्तान इस बात पर अड़ गया कि वो यानी कि यूरोपियन यूनियन भारत को क्यों नहीं कहता कि वो रशिया के खिलाफ वोटिंग करे, जबकि हम सभी ये जानते हैं कि भारत इतनी बड़ी ताकत है कि उसके खिलाफ कोई नहीं बोल सकता और ना ही कोई भारत को प्रेशराइज कर सकता है। ये बात पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को हजम नहीं हो रहा है और वो सरेआम रैली में उसकी जनता को ये बताना चाहते हैं कि हम यूरोपियन यूनियन की बहकावे में नहीं आए हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। भाई, तुम हमें खत लिखते हो क्योंकि हमने एब्सटेन किया कि हम करने जा रहे थे। क्या ये खत तुमने हिंदुस्तान को लिखा? उन्होंने भी तो आखिर एब्सटेन किया था। ये नहीं है कि सिर्फ वो कश्मीर के क्या ज्यादती कर रहे हैं, वो भी उस वक्त भी एक खत जाना था, मगर उन्होंने भी एब्सटेन किया है। क्या आप 20 लोग उधर मिलके नेटो के उनको खत लिखा है? बिल्कुल नहीं लिखा, इसलिए कि वो चाहते हैं, वो इंडिया से उनको कल्टीवेट और डेवलप करना चाहते हैं चीन के खिलाफ। मगर एक लिहाज से समीना, मैं ये भी कहूँगा, मैं समझता हूँ इनकी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए इट्स अ पेज टर्नर, माने कि अब इमरान खान का पाकिस्तान और अमेरिका उस नेच पे आ गया है जो भुट्टो और भुट्टो का पाकिस्तान अमेरिका के साथ था। इनका अब गेटिंग टुगेदर बहुत मुश्किल है। तो आप कहेंगे फिर रेकलेस था, रेकलेस, या आप कहेंगे फूलआर्डी था। माने क्या जरूरत है जब हम पिसे हुए हैं हमारे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में इस किस्म का तकरीर देना? सही है, आई डोंट ब्लेम पीपल, इसलिए कि आप देख रहे हैं हमारे साथ क्या हो रहा है। ये वर्ल्ड बैंक का जो IMF की मीटिंग चल रही है इस्लामाबाद में, ये खुश नहीं है। हमें पैसे नहीं मिलेंगे ट्रांच शायद, और अगर ट्रांच नहीं मिले समीना, अगर हम उसके प्रोग्राम से बाहर निकल जाएं इसलिए कि ट्रांच नहीं मिल रहा है और हम वापस नहीं दे सकते एक जो है, तो सऊदी जो असिस्टेंस है, ये जो मिस्टर सलमान जो हैं, जो हमें $3 बिलियन का असिस्टेंस दिया था, वो इसलिए दिया था, इस शर्त पे दिया था कि हमारा वर्ल्ड बैंक और IMF के साथ मिलाप ठीक हो। तो अगर वो खराब हो जाएगा तो वो $3 बिलियन जो उसने दिया है उसको भी वापस करना पड़ेगा। तो ये हमारे पे काफी बोझ बन जाएगा। मैंने आज तक किसी नेशनल स्टेचर के लीडर को
فارن پالیسی اور اس کے حوالے سے ڈپلومیسی کی گفتگو اس طرح جلسہ عام میں کرتے نہیں سنا. یہ آپ جس قسم کے نعرے مار رہے ہیں اس کی قیمت میں نے نہیں چکانی, نہ ہم میں سے کسی نے چکانی ہے. یہ قیمت آپ کو خود چکانی پڑے گی. ایک طرف تو آپ کے مشیر جو ہیں مرے جا رہے تھے کہ جناب صدر بائیڈن صاحب آپ الیکٹ ہو گئے ہیں, ہمیں اللہ کے واسطے کال کر لیں, اور دوسری طرف آپ آج یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ سے بڑا ریبل امریکہ کا اور ویسٹ کا کوئی نہیں ہے. آپ نے یورپی یونین جو ایک واحد سافٹ کارنر ہمارے لیے ہے, جن کے ساتھ ہماری 60 سے 70% ٹریڈ ہے, ان کے سفیر کو آپ نے ایسے مخاطب کیا جیسے وہ آپ کے دفتر میں چپڑاسی ہوتے ہیں. خدا کے واسطے خان صاحب اس قوم پر رحم کیجئے, ڈپلومیسی کو ڈپلومیسی رہنے دیں, سیاست آپ جس طرح کی مرضی کریں, ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. پرائم منسٹر صاحب کے وہ ڈرون حملے ہوتے کن پر تھے؟ کیا وہ پاکستانی شہریوں پر ہوتے تھے؟ اور یہ تو بتا دیں ذرا کہ وہ کرواتا کون تھا. آپ کی یادداشت ٹھیک نہیں ہے. آپ کو یاد ہے کہ 2 پاکستان کے ایئر بیسز کس نے دیے تھے امریکنز کو؟ کیا آپ اسی شخص کے ریفرینڈم کے چیف کوآرڈینیٹر نہیں تھے؟ اور آگے جاؤں اگر اس سے تو مجھے یہ بتا دیجئے گا کہ وہ انٹیلیجنس کون فراہم کرتا تھا جس کے اوپر ڈرون اٹیکس کیے جاتے تھے؟ آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے, آپ ملک کے پرائم منسٹر ہیں. دوسری بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نیٹو کو جس طریقے سے آپ خطاب کر رہے ہیں, پہلے بھی ماضی میں کیا انہوں نے, آپ تو صرف زبانی خطاب کر رہے ہیں نا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ان کا روٹ جو ہے افغانستان کا کراچی سے بند کر دیا تھا کہ اسلحے کی فراہمی جو ہے اور راشن جو ہے وہ نہ جائے. 8 دن میں امریکہ کی چیخیں نکل گئی تھیں اور انہوں نے ڈیلیگیشن بھیجا تھا کہ حکومت پاکستان بتائے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں ان کے لیے تاکہ یہ روٹ کھلے. یہ میرے ساتھی سارے اس کے گواہ ہیں. لاسٹ بٹ اگین ناٹ دا لیسٹ, جو میری یعنی بقول ان کے میرا پیٹ ورڈ ہے, آج آپ جنرل مشرف پر جو تنقید فرما رہے ہیں ان سے آپ کا تعلق اور آپ کی دوستی کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. ایک بار پھر میں عرض کروں گی کہ آپ نے کہا کہ 2008 سے 2018 تک تاریخی قرضے لیے گئے. بالکل درست بات ہے. اس الزام سے نہ اپوزیشن جان چھڑا سکتی ہے, نہ حقائق بدلے جا سکتے ہیں. کاش پرائم منسٹر آپ نے اس کے ساتھ یہ بتا دیا ہوتا کہ آپ کی حکومت نے 4 سال میں جو ریکارڈ قائم کیے ہیں قرضے لے کے, اس کے بارے سے بھی تھوڑا سا اگر آپ اشارہ دے دیتے. پھر انہوں نے نیٹو کے لیے یہ کہا کہ ہمیں کیا ملا آپ کا ساتھ دینے سے. انہوں نے کہا پاسٹ میں افغان جہاد میں ہم نے آپ کا ساتھ دیا, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے, تو آپ نے تو ہمارا شکریہ تک ادا نہیں کیا. اچھا, وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ یہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ آ کر ساتھ سلام بجا لائیں اور شکریہ ادا کریں کہ دیکھیں آپ نے افغان جہاد میں کتنا زبردست کام کیا اور آپ نے کتنی کرٹسی دکھائی کہ ہم نے آپ کو کہا کہ آپ افغان جہاد میں ہمارا ساتھ دیں اور ہمارے ساتھ مل کر USSR کو توڑیں, تو آپ نے USSR کو افغان جہاد میں توڑا ہمارے ساتھ مل کر کرٹسی میں. ایسے ہی ہے نا, ہم نے آپ کو اربوں ڈالرز تو نہیں دیے نا. بالکل نہیں, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کا 100 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے. اوہ ہو, لیکن ہم آپ کو یہ بتانا بھول گئے تھے کہ ہمارا تو ہزاروں اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا, کیونکہ جب پریزیڈنٹ ریگن پیسے دیا کرتے تھے جو اس وقت آپ کے افغان جہاد کو ڈیل کرنے والے تھے, جس میں کہ ڈکٹیٹر ضیاء الحق سے لے کر پھر اس کے بعد مشرف جب آئے اس وقت بھی بہت بڑے اربوں ڈالرز جو ہے وہ وہاں سے یہاں پہنچے, تو وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو شاید آپ بھول رہے ہیں کہ وہ جو اربوں ڈالرز ہیں اس میں سے آپ کے ڈکٹیٹر سے لے کر جرنیلوں سے لے کر سیاست دانوں تک ابھی تک ان کے اماؤنٹس میں بہت بڑی جو ہے وہ ان کے اکاؤنٹس میں اماؤنٹس پڑی ہوئی ہیں, بلکہ وہ بڑھ کے اب پتہ نہیں کہاں پہنچ چکی ہوں گی. اور اگر آپ کو بھول رہے تو آپ سوئس لیگ تھوڑا سا اٹھا کے پڑھ لیجئے, اس میں کچھ نام تو اس میں بھی شامل ہیں. تو ہو سکتا ہے وزیر اعظم صاحب کو پتہ تھا کہ وہ فوری طور پر ایسا تھوڑی پوچھیں گے ان سے, یہ تو بعد کی باتیں ہیں. تو انہوں نے تو جو کہنا تھا وہ کہہ ڈالا, اور وہ جانتے ہیں کہ اس سے ان کو فائدہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا, لیکن پتہ نہیں انہوں نے اس کے متعلق یہ سوچا ہی نہیں سوچا کہ اس تقریر کے بعد ان کے ملک کو, پاکستان کو کتنا فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے. یہ تو اب آنے والا